अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अक्सर हम मुसलमानों पर लोग एतराज़ करते हैं कि हम कादियानी को, अहमदीस को हम मुसलमान तस्लीम क्यों नहीं करते, जबकि वो कुरान पाक को, अल्लाह की किताब भी मानते हैं, उनको मानते भी हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते हैं। इसके बावजूद भी हम मुसलमान उनको मुसलमान तस्लीम नहीं करते। ये एतराज़ लिबरल्स मुसलमानों पर करते हैं और ये एतराज़ यहूदियों पर नहीं किया जाता, ईसाइयों पर भी ये एतराज़ नहीं किया जाता। अब सोचते होंगे कि उन पर ये एतराज़ कैसे होगा। मैं आपको सीधी सी बात समझाता हूँ कि यहूदी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं और उन पर जो नाजिल हुई किताब तौरात उस पर ईमान रखते हैं, और ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं और तो इंजील पर ईमान रखते हैं, जबकि ईसाई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी मानते हैं और तौरात को भी मानते हैं। अगर कोई शख्स ईसाई वो दावा करे कि मैं यहूदी हूँ, तो यहूदी कभी भी उसको यहूदी तस्लीम नहीं करेंगे, क्योंकि वो उनके नबी यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद एक और शख्स को नबी मान रहे हैं और तौरात के बाद एक और किताब को अल्लाह की किताब मान रहे हैं। इस वजह से यहूदी कभी भी ईसाइयों को यहूदी तस्लीम नहीं करते जब तक वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ही ईमान रखे, उसके बाद किसी को नबी ना माने। यहूदी कभी भी तस्लीम नहीं करेंगे किसी को यहूदी होने पर। इसी तरह ईसाई हैं और हम उसके बाद मुसलमान हैं। हमारा ये ईमान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी अल्लाह के नबी हैं और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के नबी हैं, तौरात भी अल्लाह की किताब है और इंजील भी अल्लाह की किताब है, कुरान मजीद अल्लाह की किताब और कलाम भी है। लेकिन अगर कोई मुसलमान कल उठ के ये बात कहे कि मैं ईसाई हूँ, अल्लाह ना करे, लेकिन कोई मुसलमान ये बात कहे कि मैं ईसाई हूँ, तो ईसाई कभी भी उसको ईसाई तस्लीम नहीं करेंगे। इसकी वजह क्या है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद वो एक शख्स को नबी का दर्जा दे रहे हैं, नबी मान रहे हैं। इस वजह से ईसाई कभी भी उनको, हम मुसलमानों को अगर जो कि दावा करे कि मैं ईसाई हूँ, उसको कभी भी ईसाई तस्लीम नहीं करेंगे। इन पर कभी भी एतराज़ नहीं किया जाता कि भाई आप ईसाई हैं और जो मुसलमान दावा कर रहा है कि मैं ईसाई हूँ, भाई वो तो आपकी किताब को भी मान रहा है और आपके नबी को भी मान रहा है। इन पर कभी एतराज़ नहीं किया जाता। यहूदियों पर कभी एतराज़ नहीं किया जाएगा कि ईसाई जो कि शख्स दावा कर रहा है कि मैं यहूदी हूँ, वो आपके नबी को भी मान रहा है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी मान रहा है और तौरात को भी मान रहा है, तो आप उनको अपने मज़हब में तस्लीम क्यों नहीं करते? वो यही जवाब देंगे कि हमारे मज़हब को तो मानता है, जो किताब, जिस किताब पर हम ईमान रखते हैं उस पर तो उसका ईमान है, जिस नबी पर हम ईमान रखते हैं उस पर तो उसका ईमान है, लेकिन हमारे नबी के बाद एक और शख्स को वो नबी का दर्जा दे रहे हैं। इस वजह से हम उनको अपने मज़हब में तस्लीम नहीं करते। यही हाल हम मुसलमानों के साथ है कि कादियानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कादियानी मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबी तस्लीम करते हैं। इसी वजह से हम उनको मुसलमान नहीं मानते, हम उनको गैर मुस्लिम करार देते हैं। लेकिन एतराज़ सब हम पे किए जाते हैं, ना यहूदियों पे एतराज़ होता है ना ईसाइयों पे एतराज़ होता है। और जब सारे जो उलमा है उनका मुत्तफ़िका ये फतवा है, फ़ैसला है कि कादियानी गैर मुस्लिम है, लेकिन जब जनाब जावेद गामदी साहब से ये सवाल पूछा गया कि आपकी कादियानियों के बारे में क्या राय है, तो उन्होंने राय कुछ यूँ दी। के बारे में आपकी क्या राय है, क्या वो मुसलमान हैं? देखिए, मेरा नुक्ता नज़र, और ज़रा दिल थाम के सुन लीजिए, वो हमेशा से ये है कि हर वो शख्स जो अपने आप को मुसलमान कहता है, मुझको कोई हक नहीं है कि मैं उसका इनकार करूं। सबसे पहले उन्होंने ये बात कही कि जो शख्स अपने आप को मुसलमान कहता है, मेरा कोई हक नहीं कि मैं उसको मुसलमान ना कहूँ या उसको मैं नॉन मुस्लिम कहूँ या गैर मुस्लिम कहूँ। आपको मैं एक बात बताता चलूँ कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके ज़माने में एक ग्रुप था, एक फ़िरक़ा था जिसको हम खारजी कहते हैं। उनका ये मानना था कि माज़अल्लाह जो दामाद रसूल हैं, जिनके बेटे जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं, जो अमीरुल मोमिनीन हैं, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो शेर खुदा है, उनका ये मानना था कि ये शख्स जो जिनको मुसलमान शेर खुदा कह रहे हैं, ये माज़अल्लाह नॉन मुस्लिम है, काफिर है, गैर मुस्लिम है। उनका ये मानना था। और हदीस से ये बात साफ ज़ाहिर होती है कि जो शख्स किसी मुसलमान को काफिर कहे तो वो जो अल्फाज है वो उस पर लौट आते हैं। मतलब जो इस्लाम, क्योंकि मुसलमान है वो इस्लाम को फॉलो कर रहे, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी इस्लाम को फॉलो कर रहे थे,
اس پر کسی نے اگر فتویٰ لگائی، ان پر اگر کسی نے فتویٰ لگائی کہ یہ غیر مسلم ہیں، تو مطلب اس کے اسلام کو یہ غیر مسلم سمجھتا ہے، اس کے اسلام کو مطلب جو اللہ پاک نے اس پر احکامات نازل کیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے ہیں، ان کو یہ دین نہیں سمجھتا، اس وجہ سے وہ الفاظ اس پر لوٹ آتے ہیں، وہ خود کافر ہو جاتا ہے۔ مطلب سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جن لوگوں نے فتویٰ لگائے کہ یہ غیر مسلم ہے، وہ خود غیر مسلم تھے، لیکن وہ لوگ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں۔ میں آپ سب عوام سے یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا آپ اس ٹولے کو، اس فرقے کو، اس گروپ کو مسلمان تسلیم کریں گے؟ اگر جاوید گامدی صاحب کا یہ فارمولہ لیا جائے کہ جو شخص اپنے آپ کو مسلمان کہے اس کو مسلمان مان لیا جائے، تو پھر ہمیں شرم سے خارجیوں کو بھی مسلمان تسلیم کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد انہوں نے خود کہا کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی قرار دیا ہے۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین۔ یہ قرآن پاک کی آیت ہے جس میں اللہ پاک خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہہ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اللہ پاک نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی قرار دیا، آخری نبی بنا کر بھیجا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود کو آخری نبی ہی قرار دیا۔ اب جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا تو معاذ اللہ وہ اللہ پاک کو بھی جھوٹا کہہ رہا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جھوٹا کہہ رہا ہے۔ اور جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہے اس کے ایمان پر بھی وہ شک کر رہا ہے، اور ایمان کو بھی جھوٹا کہہ رہا ہے، ان کو بھی جھوٹا کہہ رہا ہے، جس میں صحابہ بھی تھے، اہل بیت بھی تھے۔ جو شخص اللہ پاک کو جھوٹا کہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جھوٹا کہے اور صحابہ کو، اہل بیت کو جھوٹا کہے، کہ آپ اس شخص کو جو ہے کیسے مسلمان تسلیم کر سکتے ہیں؟ تیسری بات جو اٹھائی جاتی ہے معاشرے کے اندر کہ کسی کافر کو کافر نہیں کہنا چاہیے۔ اس کا جواب بالکل آسان ہے، قرآن پاک سے ہے کہ اللہ پاک نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ قل یا ایھا الکافرون، کہ اے میرے نبی آپ فرما دیجئے کہ اے کافروں، یا ایھا الکافرون، اے کافروں۔ مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن سے مخاطب تھے وہ کافر تھے، اور اللہ پاک نے ان کو کافر کہا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ یہی حکم دیا کہ آپ بھی ان کو کیا کہیں؟ کافر ہی کہیں۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کافر کو کافر کہنا ہی چاہیے، کافر کو مسلمان تو ہم تسلیم کر ہی نہیں سکتے، تو کافر جو ہوتا ہے اس کو ہم کافر ہی کہیں گے۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ آگے چل کے کیا پتا کہ وہ مسلمان ہو جائے، تو جب مسلمان ہو جائے گا اس کو مسلمان کہا جائے گا، جو غیر مسلم ہے اس کو غیر مسلم ہی کہا جائے گا، کافر ہی کہا جائے گا۔ اور اس کی ایک مثال میں آپ کو دوں گا کہ ایک شخص زندہ ہے تو ہم اس کو زندہ ہی کہیں گے۔ اب کوئی اعتراض کرے کہ بھائی زندہ تو ہے لیکن آگے چل کے کبھی بھی وہ مر سکتا ہے، اس لیے اس کو زندہ نہ کہو، تو یہ ایک بیوقوفی والی بات ہے کہ جب وہ شخص مر جائے گا تو اس کو مردہ کہا جائے گا، میت کہا جائے گا، لیکن آج اس وقت تو وہ زندہ ہے تو اس کو زندہ ہی تسلیم کیا جائے گا۔ اگر دن ہے تو اس کو دن کہا جائے گا، تھوڑی دیر کے بعد رات ہو جائے گی، لیکن جب رات ہو جائے گی تو اس کو رات کہا جائے گا، تھوڑی دیر کے بعد اگر رات ہو جائے گی تو اس کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ تھوڑی دیر کے بعد اگر رات ہو جائے گی تو ہم اس دن کو دن تسلیم نہ کریں، دن ہے تو دن کہا جائے گا، رات ہے تو رات کہا جائے گا۔ اسی طرح قادیانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو نبی مانتے ہیں تو ہم ان کو کافر کہتے ہیں، اور وہ کافر ہی رہیں گے جب تک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے۔ اور یہ ہم مسلمانوں کی بات نہیں ہے، قرآن اور حدیث کی بات ہے۔ تو ایسے فتنوں کے اندر پڑھنے میں آپ زیادہ دھیان نہ دیں۔ اگر آپ سے کوئی دلیل مانگے آپ بغیر دلیل قادیانی کو کافر قرار دے دیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ پاکستان قادیانی کو مسلمان قرار دینا یہ پاکستان کے آئین کے ساتھ بھی غداری ہے، اور اسلام کے ساتھ، اللہ کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ بھی غداری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔